बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। आज का हमारा टॉपिक है इश्क हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। दोस्तों, जिस वक्त पाक मासूमा सलवातुल्लाह अलैहा अपने पाक बाबा की ज़ियारत को मक्तल की तरफ रवाना हुई, घोड़ों के सुमों के दरमियान में से रास्ता बनाती हुई और फ़ौज की सफ़ों को अबूर करते हुए आखिर ये मज़लूम बाबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब तशरीफ़ लाएं। इमाम मज़लूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सर झुकाए कायनात से बेनियाज होकर ज़मीन पर तशरीफ़ फरमा थे। करीब आकर मासूमा बीबी सलवातुल्लाह अलैहा ने अर्ज़ की, अस्सलामु अलैका या अबी, बाबा मेरा सलाम हो। मगर इमाम मज़लूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया। आहिस्ता आहिस्ता करीब तर होकर अर्ज़ करती हैं कि बाबा मैं बड़ी मुश्किल से पहुंची हूँ, आप क्यों खामोश हैं? इमाम मज़लूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर भी कोई जवाब नहीं दिया। हत्ता कि 3 मरतबा पाक मासूमा सलवातुल्लाह अलैहा ने बाबा को सलाम किया मगर जवाब नहीं मिला। जिस वक्त मासूमा बीबी सलवातुल्लाह अलैहा जवाब से मायूस हुई थी, आंखों में आंसू आए, होंठ लरजने लगे, मलकूत में कहराम बपा हुआ, अर्श इलाही में ज़लज़ला आया, आवाज़ कुदरत आई कि शहनशाह करबला देखो तो सही, मासूमा बेटी सलवातुल्लाह अलैहा आपसे मिलने आई हैं, इनसे कलाम करो। इमाम मज़लूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बेनियाजी के अंदाज में फरमाया कि कौन मासूमा? आवाज़ कुदरत आई, हुसैन आपकी पाक बेटी मासूमा। इमाम मज़लूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि कौन हुसैन? आवाज़ कुदरत आई कि करीम करबला आप इतनी बेनियाजी न दिखाएं, बेनियाजी सिर्फ मेरी ज़ात ही को ज़ेबा है। क्या आज आप अपनी ज़ात को भी भूल गए हैं? सर उठाकर फरमाया, मैं आज तेरे इश्क और इश्तियाक के मुलाकात में पूरी कायनात से बेनियाज हो चुका हूँ। मुझे अपने बच्चों की यतीमी का भी एहसास तक नहीं रहा, तू अभी तक मेरे सामने नहीं आया। आवाज़ कुदरत आई कि मुझे अपनी इज्जत और जलाल की कसम, आप वाकई मेरे आशिक हैं। इमाम मज़लूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज़ की, ये कोई ज़बानी दावा नहीं है, जुमला अंबिया ने तेरा महबूब बनना पसंद किया है मगर हुसैन तेरा आशिक है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि जुमला अंबिया ने अपनी बेसबाती के दायरे में नाज बरदारियाँ मनवाए हैं, तेरी ज़ात ने अला कुल्ले शैन कदीर बनकर नाज बरदारियाँ की हैं, मगर आज तू अला कुल्ले शैन कदीर बनकर नाज बरदारियाँ करवा ले। आज अपने नाज मनवा, हुसैन तेरी हर नाज बरदारी करेगा। एक बार ज़रा सामने तो आ, मैं तेरी ज़ियारत का मुश्ताक हूँ। आवाज़ कुदरत आई, अगर आप ला मकान ला ज़मा वला जिस्म वला ज़ात को मिलना चाहते हैं तो आपको अर्श पर मंगवा लूँ। सवाल बड़ा अजीब हुआ, सामने ना अदरीस है ना ईसा है, ये मलकाए कौनैन सलवातुल्लाह अलैहा का पाक लख्ते जिगर है। मुस्करा कर फरमाया कि खालिक तू मेरे इश्क को नीलाम करना चाहता है। आवाज़ कुदरत आई कि मैंने कोई इश्क की नीलामी वाली बात तो नहीं कही, मैंने तो सिर्फ इतना कहा है कि आपको अर्श मुअल्ला पर बुलवा लूँ। अर्ज़ की, खालिक यही बात तो मेरी मोहब्बत की नीलामी के बराबर है। आवाज़ कुदरत आई, हुसैन किस तरह ये बात तुम्हारी मोहब्बत की नीलामी के बराबर है? इमाम मज़लूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज़ की, खालिक ज़रा ये बता कि तेरा सबसे बड़ा महबूब कौन है? आवाज़ आई कि आपके पाक नाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अर्ज़ की, खालिक फिर तू कानून तूने खुद ही बनाया है कि जब मुलाकात का शौक़ हो तो महबूब अपने आशिक के पास खुद चल कर आए। ये तेरा अपना बनाया हुआ कानून है। आज मैं आशिक हूँ तो महबूब है, अब खुद बता मुझे अर्श पर आना पड़ेगा या तुझे ज़मीन को मुअल्ला बनाकर यहाँ आना पड़ेगा? आवाज़ कुदरत आई कि मैंने अर्श मुअल्ला को सजाया हुआ है, नूरानी कालीन बिछाए हुई हैं, अजाबात नूर के पर्दे लगे हुई हैं, तस्बीहात मलाइका की मुतरन्नम फ़िज़ा है, सरातकात अर्श के माबैन अजाबात कुदसी हैं। इमाम मज़लूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि खालिक तो खुद इंसाफ कर, मैंने जवान बेटों के खून से जो सुर्ख कालीन बिछाया हुआ है, क्या ये तेरी अर्शी कालीनों से कम है? क्या मेरे अब्बास के बाजू तेरे सरातकात अर्श से कम हैं? क्या मेरी पाक बेटियों और बहनों की पाक रिदाएं तेरे हजाबात नूर से कम हैं? तू तस्बीह मलकूत सुन रहा है, ज़रा ख़याम के दर पर मेरी बहनों के बैन तो सुन, क्या ये मलाइका की तस्बीह से कम है? तेरे अर्श मुअल्ला से मेरा करबला मुअल्ला आज किसी सूरत में भी कम नहीं है।
اگر میری محبت کی قیمت چکانا چاہتا ہے تو پھر تجھے یہاں آنا پڑے گا۔ آج تیرا عاشق ہر چیز سے بے نیاز ہے، آج وہ ہرگز نہیں آئے گا بلکہ آج تجھے آنا پڑے گا۔ یہ راز و نیاز جاری ہی تھے کہ عین اسی وقت معصومہ بی بی صلوات اللہ علیہ آہستہ آہستہ بابا کے قریب آئیں اور عرض کی، بابا میں بہت مشکل سے آپ تک پہنچی ہوں۔ میدان میں اتنا زیادہ ہجوم تھا کہ مجھے راستہ ہی نہیں مل رہا تھا۔ بابا میرے ساتھ بات کریں، میں آپ کی لاڈلی بیٹی ہوں۔ اگر مجھے پیار نہیں کرنا چاہتے تو کوئی بات نہیں، مگر میرے ساتھ کلام تو کریں، بولے تو صحیح۔ جس وقت معصومہ بی بی صلوات اللہ علیہ نے رو کر یہ فکرے ادا کیے تو آواز قدرت آئی کہ میرے کریم حسین آپ پاک بیٹی کو جواب بھی دیں، ان کو آغوش میں بھی بٹھائیں۔ شہنشاہ کربلا نے پاک بیٹی کی طرف باہیں دراز کیں۔ معصومہ بی بی صلوات اللہ علیہ بے تاب ہو کر جلدی سے بابا کی آغوش میں چلی آئیں اور انہوں نے گلے میں باہیں ڈال کر معصومیت کے انداز میں پاک بابا کو پیار کرنا شروع فرمایا۔ ادھر محبت کا یہ انداز تھا، ادھر اللہ کا عرش ہلانے والے ملعون ازل نے اپنے خیمہ میں ظلم کرنے کی تیاری شروع کی۔ پورے عالم ماورا کی آواز آئی کہ او ملعون ازل، ایک لمحے کے لیے رک جا اور ذرا غور سے دیکھ کہ کتنی معصومیت اور بے ساختگی سے معصوم بیٹی اپنے پاک بابا کو پیار کر رہی ہیں۔ اے ظالم ازلی، کاش تو یہ جذبات سمجھ سکتا۔ اگر تجھ میں یہ جذبات سمجھنے کی صلاحیت ہوتی تو چاہے تو کتنا ہی سنگ دل ہے، اس وقت ہرگز ظلم نہ کر سکتا۔ تو یہ انداز تو دیکھ کہ کس طرح ایک معصوم بیٹی اپنے زخمی باپ کی ریش اطہر سے محبت برے انداز میں خون صاف کر رہی ہے۔ ظالم ازلی خیمہ سے نکل کر میدان کی طرف آ رہا ہے۔ معصومہ بی بی صلوات اللہ علیہ بابا کی آغوش میں ہر ظلم سے بے نیاز ہو کر انہیں پیار کرنے میں مصروف ہیں۔ کسی وقت پاک بابا کے زخمی ہاتھ پکڑ کر رخساروں پر لگاتی ہیں، کسی وقت چھوٹی چھوٹی انگلیوں سے ریش اطہر سے بہتا ہوا خون پونچھتی ہیں، کسی وقت پاک بابا کا ہاتھ پکڑ کر اٹھانے کی کوشش کرتی ہیں، رو کر کہتی ہیں کہ بابا اٹھیں، خیموں میں چلیں، پردہ دار صلوات اللہ علیہ آپ کو بلا رہے ہیں، میں آپ کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے تو آئی ہوں۔ جس وقت یہ ملعون ازل قریب آیا ہوگا تو میرا دل کہتا ہے اس وقت نہر القمہ کے کنارے سے سرکار ابو الفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام نے پکار کر اسے ضرور کہا ہوگا کہ اے ظالم، یہ معصوم ہمیں اپنی زندگی سے بھی زیادہ پیاری ہے اور چند لمحوں کے لیے اپنے پاک بابا کی آغوش میں آئی ہے۔ خیال رکھنا اسے وہاں سے اٹھانا نہیں، نہ ہی کوئی گستاخی کرنا، کیونکہ تو شرفا کے ساتھ کلام کرنے کے آداب تک نہیں جانتا۔ وہاں جا کر کوئی بے ادبی نہ کرنا تاکہ یہ معصوم پیار کرنے کی آخری حسرت پوری کر سکے۔ مومنین سے التماس ہے کہ ان بہتے ہوئی اشکوں کو وسیلہ بنا کر تہ دل سے دعا کریں کہ اب اس معصومہ بی بی صلوات اللہ علیہ کے غم ختم ہوں، ان کو پھر پاک بابا کی خوشیاں نصیب ہوں، یہ اپنا گھر اطہر آباد دیکھیں، انہیں اپنے سب بھائیوں کی خوشیاں نصیب ہوں، والدین کے سایہ شفقت و عاطفت میں انہیں اتنے سکھ ملیں کہ یہ کربلا اور شام کے سارے دکھ بھول جائیں۔ شہزادہ علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے ہاتھوں پر پروان چڑھائیں، ان کی جوانی کی بہاریں اس ترستی ہوئی بہن کو دیکھنا نصیب ہوں، انہیں یہ اپنے ہاتھوں سے سہرے پہنائیں۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دامِ ظلہ تعالی کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب مجالس المنتظرین جلد 1 سے پیش کیا ہے۔ آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، اللہ جل یا سارت الحسین، اللہ جل یا منتقم پاک معصومہ صلوات اللہ علیہ، اللہ جل یا ولی المظلومین اجل اللہ تعالی فرجک وصلوات اللہ علیکہ یا ربا محمد وآل محمد صلی اللہ محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔